اب آپ کو خیرپور لیے چلیں گے جہاں پہ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری جلسے سے خطاب کر رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے حیدری، نعرے بھٹو. ساتھیوں، میں پاکستان پیپلز پارٹی کے خیرپور کے کارکن، عہدیدار، تنظیم، آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ الیکشن تو 8 فروری کو ہے، بٹ آج خیرپور کے عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے. فیصلو ضمیر جو، فیصلو ضمیر جو، نہ میر کا نہ پیر کا، نہ میر کا نہ پیر کا. 8 فروری کو انشاءاللہ تعالی اگر آپ اس جوش اور جذبے کے ساتھ نکلتے ہیں تو دنیا کی کوئی طاقت چیالوں کا راستہ نہیں روک سکتا. ہمارا انشاءاللہ تعالی وزیر اعلیٰ ہوگا تو پھر ہمارا انشاءاللہ تعالی جے اعلیٰ وزیر اعظم ہوگا. ساتھیوں، ہمارا جو رشتہ ہے، جو 3 نسلوں سے چلتے آ رہا ہے، یہ ایک محبت کا رشتہ ہے. آپ میرے ہو اور میں آپ کا ہوں. ہم نے مل کے بہت امتحان سے گزرے ہیں اور ساتھ مل کے تاریخی کامیابیاں بھی حاصل کی ہیں. یہ خیرپور کے جیالے تھے جنہوں نے قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ دیا تو قائد عوام نے ملک کا قسمت تبدیل کر دیا. یہ خیرپور کے جیالے تھے جنہوں نے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ دی، اپنے بہن کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہے، عامر ضیاء کا مقابلہ کیا، عامر مشرف کا مقابلہ کیا. کبھی کسی عامر، کسی ظالم کے سامنے آپ جھکے نہیں، آپ پیچھے نہیں ہٹے، آپ گھبرائے نہیں. آپ نے ہمیشہ وفاداری کے ساتھ، پاکستان بہادری کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ دیا اور پاکستان پیپلز پارٹی کو کامیاب کروایا. میں آج آپ کے پاس آیا ہوں ایک بار پھر آپ کے ساتھ مانگنے کے لیے کہ آپ میرے ساتھ دیں. ہمارا پاکستان مشکل میں ہے، ہمارا پاکستان کے عوام تکلیف میں ہے. ایک طرف
मुआशी बहरान है, तारीखी गुर्बत, बेरोजगारी और महंगाई का सामना है, तो दूसरी तरफ एक बार फिर दहशतगर्द अपना सर उठा रहे हैं और हमारा लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन एक बार फिर पाकिस्तान के अवाम मुश्किल में है। हमारा सियासत के साथ, हमारे मुआशरे के साथ जो लाहौर के पुराने सियासतदान हैं, जो आज तक पुराने सियासत कर रहे हैं, नफरत, तकसीम की सियासत की वजह से पाकिस्तान में पूरा मुल्क को इन्होंने तकसीम कर दिया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है जिसने ये कायदे अवाम से सीखा कि ना मेरा ना तेरा, हम सब का पाकिस्तान है। और इंशाअल्लाह ताला हम हुकूमत बनाने जा रहे हैं, अवामी राज कायम करने जा रहे हैं। जब हमारा हुकूमत होगा तो हम जाती इंतकाम का सियासत नहीं करेंगे, हम नफरत और तकसीम की सियासत को इंशाअल्लाह ताला हमेशा के लिए दफन करेंगे। हम पूरा पाकिस्तान को एक करके ये तमाम मसाइल का मुकाबला करेंगे। बाकी जो सियासी जमातें हैं उनके पास ना मंशूर है, उनके पास ना नजरिया है, ना इनको एहसास है कि मेरे पाकिस्तान के अवाम कितने मुश्किल से गुजर रहे हैं। इनका मंशूर का एक ही पहलू है कि उनको अगर हुकूमत मिला तो वो अपने आप को जेल से बचाएंगे। मुझे अगर हुकूमत मिला तो मैं आपको इस महंगाई से, इस गुर्बत से और इस बेरोजगारी से बचाऊंगा। हमारा तो मुकाबला भी किसी सियासी जमात या किसी सियासतदान से नहीं है। मैं कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का नवासा हूं। मैं शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का बेटा हूं। मेरा मुकाबला इस गुर्बत से है, मेरा मुकाबला इस बेरोजगारी से है, मेरा मुकाबला इस महंगाई से है। कोई सियासी जमात, कोई सियासतदान हमारा मुकाबला कर ही नहीं सकते। हमने जैसे कायदे अवाम ने रोटी कपड़ा और मकान का नारा दिया, रोटी कपड़ा और मकान का मंशूर दिया, वैसे इस इलेक्शन के लिए मैंने एक अवामी मुआशी मुआहिदा तैयार किया है और इस अवामी मुआशी मुआहिदा का 10 नुकात है। और ये मेरा आपसे वादा है, मेरा पाकिस्तान के अवाम से वादा है कि इंशाअल्लाह ताला मेरे साथ दे, तीर पे थप्पा लगाए, मेरा हुकूमत बनाए तो इंशाअल्लाह ताला मैं अवामी मुआशी मुआहिदा का 10 के 10 नुकात पूरा करूंगा। मेरा वादा है पाकिस्तान के अवाम से, पाकिस्तान के मेहनत करने वाले लोगों से कि इंशाअल्लाह ताला अगर अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया तो हम आपकी तनख्वाह में, आपकी तनख्वाह, आपके आमदी को इसमें ना सिर्फ इजाफा होगा, हम इसको डबल करके दिखाएंगे, इंशाअल्लाह डबल करके दिखाएंगे।
پاکستان کے غریب ترین عوام کو یہ وعدہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم بنائیں اور ہم آپ کو 300 یونٹ بجلی مفت دلوائیں گے. پیپلز پارٹی کا حکومت بنائیں تو جیسے آپ نے یہاں خیرپور میں تعلیمی ادارے بنائے ہیں، جیسے آپ نے یہاں خیرپور میں ایسا ہاسپٹلز بنائے ہیں، جیسے ہمارا گمبت کا ہاسپٹل ہے. میں لاہور سے ہو کر آیا ہوں. میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ لاہور میں ایک بھی ہاسپٹل نہیں ہے جو میرا گمبت کا ہاسپٹل کا، میرا خیرپور کا ہاسپٹل کا مقابلہ کر سکے. جہاں ہر قسم کا مفت علاج ہو اور لیور کا مفت علاج چاہیے تو خیرپور آئے، لاہور جانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. کینسر کا، لنگ کا، پتہ نہیں کیا کیا بھٹی صاحب نے مجھے دکھایا ہے. اس دفعہ میں نے 2-3 اپنے ہاتھوں سے افتتاح کیا. یہ علاج صرف خیرپور میں موجود ہے اور میرا خواب ہے کہ ہم اس قسم کے مفت اور معیاری ہاسپٹلز ہر ڈسٹرکٹ میں بنائیں، ملک بھر میں بنائیں اور پاکستان کے غریب عوام کو ان کا مفت علاج کا حق دلوائیں. آپ کو یاد ہے کہ جو سیلاب آیا، تاریخی قدرتی آفت جس میں سندھ و بلوچستان، جنوبی پنجاب، جنوبی پختونخوا تباہی ہی تباہی تھا. میں جب سکھر پہنچا، لڑکانہ کمبر پہنچا، نصیر آباد، یہ سیلاب کے دن کی بات میں کر رہا ہوں. میں نے غریب عورتوں سے ملاقات کیا تو ان کا ایک ہی مطالبہ تھا کہ ہمیں گھر بنا کے دو. خان صاحب نے وعدہ کیا تھا کہ وہ 5 سال میں پتہ نہیں کتنے گھر بنا کے دیں گے. میرے پاس 5 سال نہیں تھا، 1 ہی سال تھا. پوری دنیا سے پیسہ اکٹھا کیا اور آج صوبہ سندھ میں غریب ترین سیلاب متاثرین کے لیے پکے گھر بن رہے ہیں اور ان کا ان غریب ترین عورتوں کو دیا جا رہا ہے. انشاءاللہ تعالی ہم یہ 20 لاکھ گھر بھی مکمل کریں گے اور 30 لاکھ گھر میں باقی پاکستان میں باقی صوبوں میں بناؤں گا تاکہ ان کے پاس بھی جو قائد عوام نے مکان کا وعدہ کیا، میں انشاءاللہ تعالی اپنے ہاتھوں سے وہ وعدہ پورا کروں گا. ہمارا شکایت ہے صوبے سندھ کا جو انٹرم حکومت ہے کہ آپ نے ہمارے باقی تو ڈیولپمنٹ کام پتہ نہیں کتنے مہینوں سے روک بیٹھے ہیں، مگر یہ میرے سیلاب متاثرین کا حق ہے کہ ان کا گھر بنے، ان کو مالکانہ حقوق ملے. اب اپنا الیکشن کے بہانے سے میرے سیلاب متاثرین کو کیسے اس طریقے سے مایوس کر سکتے ہیں کہ ہمارا جو کام ہے وہ سست روی کا شکار ہے. جو ان کا مالکانہ حقوق ہے انٹرم گورنمنٹ ان کو نہیں دے رہے ہیں. انشاءاللہ تعالی ہم الیکشن کمیشن کو بھی لکھیں گے. ہم انٹرم گورنمنٹ سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ باقی جہاں تک ڈیولپمنٹ کی کام ہے اگر آپ نے اس کو الیکشن کی بہانے پہ روکنا ہے، ویسے پنجاب میں نہیں رکا ہے لیکن آپ کا خاص محبت ہے سندھ سے تو آپ نے ہمارا ڈیولپمنٹ کام روک لیا. میں اس کا بات ہی نہیں کر رہا ہوں.
میں اگر مطالبہ کر رہا ہوں تو میرا سیلاب متاثرین کے حق کے لیے مطالبہ کر رہا ہوں کہ آپ کو یہ کام میں جو رکاوٹیں ہیں یہ ختم کرنے پڑیں گے، ان کو گھر دینے پڑیں گے، ان کو مالکانہ حقوق دینے پڑیں گے۔ ہم تو فیبری 9 پہ الیکشن، فیبری 8 پہ الیکشن ہوگا، فیبری 9 پہ حکومت آپ کا بنے گا، اور جس آفیسر نے میرے سیلاب متاثرین سے حق چھینا ہے، جس فرض نے بہانہ بنا کے ان کو مالکانہ حقوق نہیں دیا ہے، میں انشاءاللہ تعالی خود آپ سے حساب لوں گا۔ اب ہم نے جب آپ نے ہمیں 2008 سے لے کے 2013 تک وفاق میں حکومت دیا تو ہم نے آپ کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی انقلابی پروگرام شروع کروایا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو صوبائی حکومت ہے، قائم علی شاہ صاحب نے، مراد علی شاہ صاحب نے غربت کا مقابلہ کرنے کے لیے SRSO کے ساتھ مل کے پیپلز پاورٹی ایلیویشن پروگرام شروع کیا ہے، جس سے ہم بلا سود قرضہ دے رہے ہیں غریب ترین عورتوں کو۔ تو میرا یہ وعدہ ہے پورا پاکستان سے کہ انشاءاللہ تعالی ہم نہ صرف بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اضافہ کریں گے، مگر ہم غریب ترین عورتوں کو اسی طریقے سے بلا سود قرضہ دیں گے تاکہ وہ اپنا کاروبار کر سکے، اپنا گھر کا خیال رکھ سکے، اور پاکستان کی معیشت میں بھی وہ انشاءاللہ تعالی مضبوط کردار ادا کریں گے۔ پچھلی دفعہ عورتوں کو بے نظیر کارڈ ملا، آپ پی پی کو جتوائے، آپ پی پی کو بھاری اکثریت دلوائے، تو یہ میرا آپ سے وعدہ ہے کہ جب ہمارا وفاق میں حکومت بنتا ہے تو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ایک طرف ہم انشاءاللہ تعالی پاکستان کے کسانوں کے لیے بے نظیر کسان کارڈ لے کر آئیں گے، پاکستان کے مزدوروں کے لیے بے نظیر مزدور کارڈ لے کر آئیں گے، پاکستان کے نوجوانوں کے لیے بے نظیر یوتھ کارڈ لے کر آئیں گے۔ اگر ہم غریب ترین عورتوں کو مالی مدد پہنچا سکتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی میں حکومت بنا کے اپنے کسانوں کی جیب میں پیسے دلواؤں گا، اپنا مزدوروں کی جیب میں پیسہ دلواؤں گا، اپنے نوجوانوں کی جیب میں پیسہ دلواؤں گا۔ یہی طریقہ ہے۔ اگر ہم نے مل کے غربت، بے روزگاری اور مہنگائی کا مقابلہ کرنا ہے تو عوامی معاشی معاہدہ پہ عمل درآمد کرنا پڑے گا، کوئی اور طریقہ نہیں ہے۔ یہ نون لیگ والے کہتے ہیں کہ پیسہ نہیں ہے، یہ نون لیگ والے کہتے ہیں کہ 18ویں ترمیم ختم کرو، پیسہ نہیں ہے، یہ نون لیگ والے کہتے ہیں کہ NFC ختم کرو، پیسہ نہیں ہے وفاق پہ۔ میں کہتا ہوں کہ پیسہ ہے، آپ نے اس کو چوری کیا ہے، پیسہ ہے، وسائل ہے، اسلام آباد کے بابوؤں نے اس پہ قبضہ کر بیٹھے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی میں پی پی کا حکومت بناؤں گا، اسلام آباد سے میں آپ کا حق چھین کے آپ کو دلواؤں گا۔ میں جو 18ویں ترمیم کے مطابق وفاقی وزارتیں ہیں آج تک چل رہے ہیں، ان کو ڈیوالو ہونا چاہیے تھا، ان کو صوبوں کو دینا چاہیے تھا، وہ آج تک چل رہے ہیں۔ پاکستان کے عوام کو سالانہ 300 ارب روپیہ خرچ کرنا پڑتا ہے ان ڈبل وزارتیں کو چلانے کے لیے۔ ہم انشاءاللہ تعالی جو یہ تقریباً 17 وزارتیں ہیں وفاق میں ان کو بند کر دوں گا۔ جو 300 ارب سالانہ آپ کے پیسے لے کر وہ وزارتیں چلا رہے ہیں، میں ان سے چھین کے اپنے عورتوں کو دلواؤں گا، اپنے کسانوں کو دلواؤں گا، اپنے مزدوروں اور نوجوانوں کو دلواؤں گا۔ ہر سال اشرافیہ کو، وہ کہتے ہیں پیسہ نہیں،
सालाना अशराफिया को, एनर्जी सेक्टर को, बदले बड़े बड़े बिजली घरों को, फर्टिलाइजर कंपनीज को, रियल एस्टेट को, अरबपतियों को, अमीरों को, अशराफिया को सालाना आपको मालूम है कि आपका टैक्स ऐसा सालाना 1,500 अरब सालाना अशराफिया की सब्सिडीज में जाता है। अब मैं वो तमाम जो अशराफिया के लिए सब्सिडीज है, आप मेरा हुकूमत बनाए, मैं अशराफिया का सब्सिडी बंद करके वो तमाम के तमाम पैसा आप पे खर्च करूंगा, पाकिस्तान के अवाम पे खर्च करूंगा, उनका तरक्की पे, उनको रोजगार दिलाने के लिए, उनको गुर्बत से निकालने के लिए, उनको ये महंगाई का मुकाबला करने के लिए। हमारे पास मंसूबा मौजूद है, मुआहिदा मौजूद है, उसके पीछे जो फंडिंग होना है वो भी मेरे पास प्लान मुकम्मल पे तैयार है। रहता सिर्फ इतना कि फरवरी 8 को आपने मुझे अक्सरियत दिलवाना है, भरपूर अक्सरियत दिलवाना है। मैं सिंध के अवाम का शुक्रगुजार हूं कि आपने हर इलेक्शन में मुझ पे एतमाद किया। हर इलेक्शन में आपने पिछले इलेक्शन से ज्यादा सीट्स दिलवाए, मगर जो हम काम करने जा रहे हैं वो बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा। इसके लिए हमें भारी अक्सरियत चाहिए। उम्मीद है कि फरवरी 8 को खैरपुर से लेके कराची तक आप मुझे तमाम सीटें दिलवाए, तीर पे मोहर लगाए, तीर पे मोहर लगाए। अगर आप तीर पे मोहर लगा के मुझे भारी अक्सरियत दिलवाते हो, खैरपुर से कराची तक अपना वोट जाया ना करें, अपने साथियों को कहे कि वोट जाया ना करें। अब इलेक्शन में सिर्फ दो जमातें हैं, एक आपका तीर है तो दूसरा वो शेर जो अवाम का खून चूसते हैं। मैंने अब अपने सिंध भर में, मुल्क भर में उम्मीदवार चुने हैं। सही चुना या गलत चुना, अब चुन चुका हूं। ये मेरे उम्मीदवार है, ये तीर के उम्मीदवार है, ये शहीद बीबी के उम्मीदवार है, ये कायदे अवाम के उम्मीदवार है। अगर उनसे कोई गलती हुआ, मेरी खातिर उनको माफ कर दे। इसलिए हमने बड़ा काम करना है, हमने इस मुल्क का किस्मत तब्दील करना है, गरीब अवाम का किस्मत तब्दील करना है। आप मेरे तमाम उम्मीदवारों को जितवाए, काम मैं करके दूंगा। काम इंशाअल्लाह ताला मैं खुद जिम्मेदारी लेता हूं। बजट पास होने से पहले मैं खुद यहां खैरपुर पहुंचूंगा। मैं इनसे नहीं पूछूंगा, मैं आपसे पूछूंगा। मैं आपसे पूछूंगा कि ये अपना बजट है, ये आपका मसाइल है, ये आपका पैसा है, आप फैसला करें, जो भी आप कहते हो। मगर हमने अब अपने अवाम को इस मुआशी बहरान से निकालना है। भुट्टोइज्म का जरूरत है, कायदे अवाम की मंशूर की जरूरत है। हमारा अवामी मुआशी मुआहिदा पे मैं अमल दरामद करना चाहता हूं। सिर्फ और सिर्फ अगर आपका साथ होगा, आपका वोट होगा, तो फिर मैं कामयाब हो सकता हूं। अकेला मैं कुछ नहीं कर सकता, अकेला मैं कुछ नहीं कर सकता हूं। अगर आप मेरे साथ हो तो दुनिया की कोई ताकत मेरा रास्ता नहीं रोक सकती।
हमने पिछली 5 साल में काफी मुश्किल देखे हैं। हमने पिछले 5 सालों में बहुत मुश्किलात का सामना किया है। हमारे यहां वो कोविड का वबा था, एक सैलाब आया, फिर 1 साल छोड़ के दूसरे सैलाब आया। पहले खान साहब की हुकूमत था जो आपके हक पे डाका मारता था, फिर हमारे दोस्तों के साथ हमने हुकूमत बनाया, जो मुझसे हो सका मैंने इन्हें कर लिया, मगर जो हमारा इत्तेहादी थे उन्होंने आपको धोखा दिया। इंशाअल्लाह ताला इस बार आप मुझे इतना भारी अक्सरियत दिलवाएंगे कि मुझे किसी का जरूरत नहीं पड़ूंगा। मैं सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ताकत पे इंशाअल्लाह ताला हुकूमत बनाऊंगा और आपके साथ मिलके इस सूबे के, इस मुल्क के मसाइल का हल निकालूंगा। हम इस्लामाबाद को पैगाम पहुंचाना चाह रहे हैं कि ये सिंध के अवाम चौथे बार किसी को वजीर आजम नहीं देखना चाहते हैं। यही खैरपुर को अवाम को मालूम है कि जब ये बनता है तो कितना जालिम होता है। आपको याद है जब पहली बार उसको बनाया था तो आपके हक पे डाका मारा। दूसरी दफा जब 2 दहाई अक्सरियत के साथ बनवाया, एक बार फिर आपके हक पे डाका मारा। तीसरी दफा आप पे मुसल्लत हुआ। एक बार फिर आपका हक मारा। हम किस खुशी में इसको चौथी बार वजीर आजम माने? हम नहीं मानते। हम मुकाबला करेंगे, हम शेर का शिकार करेंगे। मैं तमाम सियासी कारकुनों को सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान, पख्तूनख्वा को पैगाम भेजना चाह रहा हूं। कल का अदालत का फैसला के बाद इस इलेक्शन में 2 जमातें हैं जो मुल्क भर में मुकाबला कर रहे हैं। आप तीर के साथ दे, आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ दे, अपना वोट जाया ना करे। हम मिलके ये साजिश नाकाम करवाएंगे। हम मिलके इस शेर का शिकार करेंगे। हम मिलके इसका चौथी बार का रास्ता रोकेंगे। हम हमेशा के लिए इनकी पुरानी सियासत, इनकी नफरत की सियासत को दफन करके अवाम की तरक्की का सियासत करेंगे, अवाम की खिदमत का सियासत करेंगे। गरीब की खिदमत का सियासत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कर सकती। आपने दिन रात मेहनत करना है, घर घर जाके। मैं चाहता हूं कि आप खैरपुर के हर घर पहुंचे और मेरे पैगाम लेके जाए। हर घर पे खटखटाए, मेरा पैगाम लेके जाए कि ये बिलावल भुट्टो जरदारी का 10 नुकाती अवामी मुआशी मुआहिदा है। आए हमारे साथ मिलके गुर्बत से मुकाबला करे, बेरोजगारी का मुकाबला करे, महंगाई का मुकाबला करे, अपना सूबा का, अपना मुल्क का किस्मत बदल दे। अगर आप पाकिस्तान के अवाम को मेरे मंशूर के बारे में बताएंगे तो मैं जानता हूं कि इंशाअल्लाह ताला
انشاءاللہ تعالی فیبرری 8 کو سارے کے سارے جگہوں سے، سارے ڈسٹرکٹ سے، سارے ضلع سے ایک ہی نعرہ ہوگا کہ تھپے پہ تھپا، تھپے پہ تھپا، تھپے پہ تھپا، تھپے پہ تھپا۔ یاد ہے کہ آپ کے امیدوار کون ہیں یا میں آپ کو یاد دلواؤں؟ خیال میں آپ کو بھول چکے ہوں گے، میں یاد دلواتا۔ میرا امیدوار سید قائم علی شاہ صاحب، جتوائیں گے آپ قائم علی شاہ صاحب کو؟ غلط نام لکھ چکے ہیں ان لوگوں نے۔ قائم علی شاہ صاحب میرا امیدوار ہے۔ سید فضل شاہ صاحب میرا امیدوار ہے۔ بہت ضروری ہے نیشنل اسمبلی میں بھیجے۔ کہاں گم ہو چکا ہے پیر فضل شاہ صاحب؟ آ جائے آگے آپ دیکھ لینا۔ آپ کو پیر صاحب کو جتوانا ہے آپ نے۔ میرا بہن نفیسہ شاہ صاحبہ کو نیشنل اسمبلی آپ نے بھجوانا ہے۔ سید جاوید شاہ صاحب کو بہت ضروری ہے، آپ نے جاوید شاہ صاحب کو بھاری اکثریت سے جتوانا ہے۔ پھر میرا جو صدر ہے ساجد بھامن صاحب، ساجد صاحب کو آپ نے جتوانا ہے، نیشنل پروونشل اسمبلی میں بھیجنا ہے۔ شیراز راجپور صاحب کو اس بار آپ نے جتوانا ہے۔ پچھلی بار پتہ نہیں کیسے رہ گیا تھا، اس بار آپ جتوائیں گے۔ بچل شاہ صاحب پیر جو گوٹ سے الیکشن لڑ رہا ہے، اس دفعہ مجھے امید ہے کہ خیرپور کی عوام فیبرری 8 کو پیر جو گوٹ کو تیر جو گوٹ میں تبدیل کر دیں۔ آپ نے ہلار وسان ہمارے نوجوان اس بار آخرکار الیکشن میں خود حصہ لے رہا ہے، اور نعیم کھرل صاحب کو بھی الیکشن جتوانا ہے۔ اور مجھے موقع نہیں ملے گا اس الیکشن کیمپین میں سکھر پہنچنے کے لیے، ہمارا سکھر کے دوست بھی موجود ہے۔ آپ سکھر کے عوام سے میرا اپیل ہے کہ وہ خورشید شاہ صاحب کو جتوائے، وہ فرخ شاہ صاحب کو جتوائے، وہ اویس شاہ صاحب کو جتوائے، وہ نعمان اسلام الدین شیخ صاحب کو جتوائے، ناصر شاہ صاحب کھڑا ہے، ناصر شاہ صاحب کو جتوائے۔ آپ سے پہلے میں اپنے امیدواروں سے ایک حلف لینا چاہ رہا ہوں۔ ہاتھ اٹھائے اگر آپ میرا تیر پہ الیکشن لڑ رہے ہو۔ جام اکرام نہیں ہے نا، تو میں کیسے مانگوں اس کے لیے؟ جام اکرام دریجو صاحب بھی سکر سے ہے، نظر نہیں آ رہا ہے، بعد میں اس کے لیے ووٹ بھی مانگوں گا۔ آپ سب جو موجود ہے، وعدہ کرو کہ میرے عوام کا آپ خدمت کریں گے، غریبوں کا خدمت کریں گے، کسانوں کے، مزدوروں کے، نوجوانوں کا خدمت کریں گے، روزگار ان کو دیں گے، اپنے بھائیوں اپنے بہنوں کو نہیں دیں گے، میرے عوام کو دیں گے۔ وعدہ کرو ان کے سامنے کہ آپ الیکشن جیت کے ان کو بھولیں گے نہیں، ادھر ہی رہیں گے، ان کے دکھ درد میں ساتھ ہوں گے، میرا نمائندہ بن کے ان کے خدمت کریں گے۔ وعدہ، پورا وعدہ،
सबका हाथ ऊपर हो तो वादा। साथियों, इन्होंने वादा कर लिया है, इन्होंने मुझसे वादा किया है, तो आप मुझसे वादा करें, आप मुझसे वादा करें कि आप 8 फरवरी को मेरे तमाम उम्मीदवारों को जितवाएंगे, तीर को जितवाएंगे। वादा है आपका। नारे भुट्टो। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी खिताब कर रहे थे खैरपुर में। उनका कहना है कि पीटीआई ने अवाम के हुकूक पर डाका डाला, उन्हें निकालने के लिए जो हो सका मैंने किया। हमारे इत्तेहादियों ने अवाम को धोखा दिया, अब मुझे भारी अक्सरियत दिलाएं। सिंध के चौथी बार किसी को वजीर आजम बनने नहीं देखना चाहते। अवाम को पता है जब यह वजीर आजम बनता है तो कितना जालिम बन जाता है। वो जब भी वजीर आजम बना अवाम के हुकूक पर डाका डाला, तीसरी बार इसे मुसल्लत किया गया, उसने फिर अवाम के हुकूक पर डाका डाला। अब चौथी बार उसे वजीर आजम क्यों बनाए? हम मुकाबला करेंगे। कल के अदालती फैसले के बाद अब मुल्क में 2 जमातें मुकाबला कर रही हैं। खबर देंगे आपको पेशावर से, जहां लेडी रेडिंग अस्पताल के सामने निजी अस्पताल में आग लग गई है। क्या तफसीलात हैं, अदनान तारिक से जानते हैं। अदनान, बताइए इस बारे में। जी बिल्कुल, पेशावर अस्पताल रोड पर निजी अस्पताल में जो है वो आग भड़क उठी। रेस्क्यू काम की टीमें इस वक्त आग बुझाने में मसरूफ है। रेस्क्यू काम के मुताबिक अब तक 3 फंसे हुए मरीजों को निकाल लिया गया है। इमारत में सर्चिंग का अमल जो जारी है। रेस्क्यू की टीमें मौजूद है, 5 फायर फाइटर और उनकी एम्बुलेंस की जो टीम है वो यहाँ पर मौजूद है। आग जो है वो निजी अस्पताल के 7वीं और 8वीं मंजिल में की मंजिल है, जिसके 3रे और 4थे फ्लोर पे आग लगी हुई थी, जिसमें तकरीबन कुछ हद तक जो है वो काबू पा लिया गया। इस वक्त पुलिस का अमल जो है वो जारी है। जी तो अदनान, आग लगने की वजह मालूम हो सकी है? जी, इब्तिदाई तौर पर रेस्क्यू की टीमें यहाँ पर मौजूद है। कहना कब इस वक्त होगा कि आया अस्पताल में लगने वाली आग की वजूहात क्या है। तब गैर मुसद्दक़ इत्तलात के मुताबिक बताया जा रहा है कि आग की वजह जो है वो बिजली की कोई केबल बताई जा रही है, जिससे ये शॉर्ट सर्किट बताया जा रहा है। ताहम इस हवाले से भी रेस्क्यू ने कोई तस्दीक नहीं की। तो खुदा न खास्ता किसी जानी नुकसान की इत्तला तो नहीं मिली? जी, रेस्क्यू की टीमें यहाँ पर मौजूद है। अभी तक किसी किस्म की जानी नुकसान की इत्तला नहीं है। 3रे और 4थे फ्लोर में लगने वाली आग पर जो है वहाँ पर इस वक्त पुलिस का अमल जारी है और जो 3 मरीज थे उनको करीबी जो अस्पताल है वहाँ पर मुंतकिल कर दिया गया है। जी अच्छा अदनान, 3रे और 4थे फ्लोर पर आग लगी है जैसा कि आप बता रहे थे, तो ये बताइए कि 3रे और 4थे फ्लोर से तमाम लोगों को निकाल लिया गया है या ये खदशा है कि लोग फंसे हो सकते हैं, मरीज फंसे हो सकते हैं? जी, ये 7 से 8 मंजिल इमारत है। 3रे और 4थे फ्लोर में जो आग लगी थी वहाँ पे तमाम मरीजों को जो है वो निकाल लिया गया, स्टाफ को भी निकाल लिया गया है। बरवक्त रेस्क्यू के ऑपरेशन की वजह से जो है तमाम लोग जो थे उनको बाहिफाजत दूसरी जगह मुंतकिल कर दिया गया और इस वक्त एम्बुलेंस और रेस्क्यू की टीमें जो है वो आग बुझाने के अमल के साथ साथ कूलिंग के अमल और अपने ऑपरेशनल जो है वो जारी किए हुए हैं। जी, तो जो मरीज यहाँ से निकाले गए हैं उन्हें कहाँ मुंतकिल किया गया है? हो सकता है कि ऐसे मरीज हो जिन्हें इंतहाई निगहदाश्त की जरूरत हो, करीबी अस्पतालों में क्या उन्हें मुंतकिल किया गया? जी बिल्कुल, इसके सामने बिल्कुल सुबह का सबसे बड़ा हॉस्पिटल है, वहाँ भी मुंतकिल किया जा सकता है। लेकिन इब्तिदाई तौर पर रेस्क्यू काम का कहना है कि उनको जो 3रे और 4थे फ्लोर की आग में लगी थी उस फ्लोर के जो मरीज है उनके दूसरे जो है फ्लोर में है उनको शिफ्ट कर दिया गया है। आग तकरीबन अब काबू में है और रेस्क्यू की टीमें इस वक्त जो है वो अंदर इमारत के ऊपर भी मौजूद है और इमारत के बाहर भी। तो अदनान, ये बताइए रेस्क्यू जराए क्या बता रहे हैं, किस दर्जे की आग है, कितनी देर लगेगी, कितनी गाड़ियां यहाँ पर मौजूद हैं आग बुझाने के लिए? जी, इब्तिदाई तौर पर जब आग भड़की तो उस दौरे बताया जा रहा है कि 3रे तो 4थे दर्जे की यह आग थी, इसलिए रेस्क्यू ने बरवक्त बड़ा ऑपरेशन यहाँ पर शुरू किया और उन्हीं की बरवक्त ऑपरेशन की वजह से रेस्क्यू काम के तर्जुमान के बताया जा रहा है कि इब्तिदाई जो आग थी उस पर बरवक्त काबू पाने की वजह से आग जो है वो उसको काबू पा ली गई और उसको मजीद मंजिलों तक जो है वो पहुंचने से रोकने के अमल के हवाले से जदीद मशीनरी का इस्तेमाल किया गया है। मेन रोड के ऊपर जो है ये इमारत है, इसीलिए यहाँ पर रेस्क्यू के ऑपरेशन को कोई मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ा। ताहम इस वक्त जो है वो कूलिंग का अमल जो है वो जारी है और जो पिछले हिस्से में लगे आगे उस पर भी काबू पाया जा रहा है। जी अदनान, सूरत हाल पर नजर रखिए, अपडेट्स आपसे लेते रहेंगे। नाजरीन को आगाह करते चले, पेशावर में ये वाकया पेश आया है। लेडी रीडिंग अस्पताल के सामने निजी अस्पताल है, 7 से 8 मंजिला, जिसमें आग लगी है 3रे और 4थे फ्लोर में। फायर ब्रिगेड की 7 गाड़ियां इस वक्त आग बुझाने में मसरूफ है। फायर व्हीकल्स, 2 वाटर बाउजर, 2 एम्बुलेंसेज हिस्सा ले रही हैं। रेस्क्यू हुकाम का ये बताना है इमारत में फंसे 3 मरीजों को निकालकर बालाई मंजिल पर पहुंचा दिया गया है। जो मरीज यहां पर थे उन्हें भी निकाल लिया गया है, जो अस्पताल का अमला था उसे भी निकाल लिया गया है। आग अस्पताल की 7 मंजिला इमारत की 3रे और 4थे फ्लोर पर लगी है और आग पर काबू पाने की इस वक्त कोशिश की जा रही है। निजी अस्पताल की इमारत में सर्च ऑपरेशन भी इस वक्त जारी है।
अदनान तारिक हमारे साथ मौजूद है। अदनान से भी रब्ता करेंगे। लेडी रीडिंग अस्पताल के सामने ये निजी अस्पताल है जहां पर आग लगी है, तीसरी और चौथी मंजिल बताया जा रहा है जहां पर आग लगी है। बिल्कुल, और फायर ब्रिगेड की 7 गाड़ियां आग बुझाने में मसरूफ हैं और फायर व्हीकल्स, 2 वाटर बाउजर, 2 एम्बुलेंसेज इसमें हिस्सा ले रही हैं और इमारत में फंसे 3 मरीजों को निकालकर बालाई मंजिल पहुंचा दिया गया है। अस्पताल की 7 मंजिला इमारत के तीसरे और चौथे फ्लोर पर आग लगी और निजी अस्पताल की इमारत में सर्च ऑपरेशन भी इस वक्त जारी है ताकि कोई भी अमला या मरीज वहां पर मौजूद हो तो उसे बर वक्त निकाला जा सके। लेडी रीडिंग अस्पताल के सामने निजी अस्पताल में आग लगी है और फायर ब्रिगेड की 7 गाड़ियां आग बुझाने में मसरूफ हैं। हमारे नुमाइंदे इस हवाले से बता रहे थे, उनका कहना था कि तमाम लोगों को बर वक्त निकाल लिया गया है और किसी भी किस्म के जानी नुकसान की कोई इतला नहीं है। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और तफसीलात के लिए आप देखते रहिए आवाज़ न्यूज़।